देखिए, आज की सरगर्मी वाला सबक है मेरी सरगुज़िश्त। देखिए, पहला है शब की खाका मुकम्मल कीजिए। तो यहाँ पर थोड़ा पेचीदा है। यहाँ पर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की तसानीफ़ दी गई है और उससे जुड़े हुए सवाल दिए गए हैं। औरतों की तालीम से मुतालिक, शायरी पर मज़बूत ऐसे और नेटिव क्रिश्चियन की किताब का जवाब। फिर उसी तरह से मिर्ज़ा गालिब की लाइफ़, सादी शेराज़ी की लाइफ और सर सैयद अहमद ख़ान की लाइफ। तो इस तरह से हमको यहाँ पर इसके 6 जवाब तहरीर करना है। आइए 6 जवाब समाअत फरमाएं। औरतों की तालीम से मुतालिक उन्होंने जो किताब लिखी है उसका नाम है मजालिसुन निसा। शायरी पर मजबूते से मुकदमा शेर व शायरी। नेटिव क्रिश्चियन की किताब का जवाब तिरिया के मिसमोम। और यहाँ पर मिर्ज़ा गालिब की लाइफ यानी कि यादगार गालिब। दूसरा है सादी शेराज़ी की लाइफ, तो वो है हयात सादी। और सर सैयद अहमद ख़ान की लाइफ हयात जावेद। अगली सरगर्मी है शजरी खाका मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर मेन सवाल दिया गया है अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो अल्ताफ़ हुसैन हाली से जुड़े हुए सवाल है, जैसा यहाँ पर तालीम है, ताल्लुक़ है, विलादत है। तो उनकी तालीम, तो यहाँ पर फ़ारसी दी गई है, तो फ़ारसी के सामने क्या आएगा? वालिद, सन, सरफ़ नौ, वालिदा और कस्बा। तो आइए देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे तालीम का। तो तालीम में फ़ारसी पढ़ाने वाले सैयद जाफ़र अली और सरफ़ नहू इब्राहिम हुसैन अंसारी ने पढ़ाई थी। अब दूसरा है ताल्लुक़। तो ताल्लुक़ उनका वालिद अंसार ख़ानदान से थे और उनकी विलादत, ये विलादत में सन 1837 ईस्वी और कस्बा पानीपत, पानीपत के मुकाम में पैदा हुई। अगली सरगर्मी है हमारे पास में एक खाका मुकम्मल कीजिए। हाली की मसनवियाँ। अब यहाँ पर 4 मसनवियों के उनके हमको नाम यहाँ पर लिखना है। तो 4 मसनवियाँ कौन कौन सी है आपको नज़र आ रही है? पहला है बरसात, दूसरा है रहमो इंसाफ, तीसरा है उम्मीद, चौथा है हुब्बे वतन। अगली सरगर्मी है खाका मुकम्मल कीजिए। अब यहाँ पर नवाब मुस्तफ़ा खां और उनसे जुड़े हुए 4 सवाल, उनका तखल्लुस, रईस, तालुकादार और शहर। कि नवाब मुस्तफ़ा खां का तखल्लुस शिफ्ता था, रईस दिल्ली के थे, तालुकादार जहांगीराबाद था और शहर फतेह बुलंद। अगली सरगर्मी है सरगर्मी मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर मेन सवाल दिया गया है शिफ्ता के नज़दीक नापसंदीदा वो काबिले नफ़रत बातें। तो यहाँ पर उनकी 4 बातें हमको यहाँ पर तहरीर करना है। देखिए 4 बातें कौन कौन सी है उनकी। पहला है मुबालगा आरई, दूसरा है छिछोरे अल्फाज व मुहावरे, तीसरा है बाज़ारी अल्फाज व मुहावरे और चौथी बात है आमियाना ख़यालात। तो ये उनको तमाम चारों भी बातें नापसंद थी। देखिए अगली सरगर्मी है दर्ज झैल बयानात से मुतालिक नाम लिखिए। पहला है सर सैयद की तरगीब पर लिखी गई नज़म, दूसरा है दिल्ली का वो स्कूल जहाँ हाली मुंतकिल हुए, तीसरा है जिसके हाथों 400 रुपये का इनाम मिला और चौथा है फ्रेंच से अरबी में तर्जुमा होने वाली किताब का मौजू लिखिए। देखिए पहले का जवाब है मद्दो जजरो इस्लाम, दूसरा है इंग्लो अरबिक स्कूल, तीसरा है लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक और चौथा है जियोलॉजी। शब की खाका मुकम्मल कीजिए। सरगर्मी है अल्ताफ़ हुसैन हाली की तसानीफ़। अब उनकी तसानीफ़ में तिरिया के मिसमूम, हयात सादी, मिजालुसिन नसा और हयात जावेद। कि यहाँ पर मद्दो जज़रो इस्लाम जो मुसद्दिस हाली के नाम से मशहूर हुई, सर सैयद खां की तरगीब दिलाने पर हाली ने मुसलमानों की मौजूदा बस्ती व तनज़्ज़ुली की हालत और उसके असबाब बयान पर मुश्तमिल तवील नज़म तहरीर फरमाई। दूसरा है तिरिया के मिसमूम, यानी कि ये एक नेटिव क्रिश्चियन की किताब के जवाब में लिखी गई किताब है। मजालिसुन निसा, ये किताब जो है तो हाली ने लाहौर में ये किताब औरतों की तालीम के लिए किस्से के पैराए में लिखी थी। इस कारनामे पर कर्नल हॉलराइड ने हाली को 400 रुपये का इनाम दिलवाया था। उसके बाद में है हयात सादी। अब हयात सादी क्या है कि ये किताब फ़ारसी के मशहूर शायर सादी शेराज़ी की हयात और उनकी नज़म व नसर पर एक रिवायू है, यानी कि तबसरा लिखा गया है। यादगार गालिब,
حالی نے اپنے استاد مرزا غالب کی حیات پر یہ کتاب تحریر فرمائی۔ اس میں غالب کی فارسی اور اردو نظم و نثر کا انتخاب بھی شامل ہے، نیز ان کی شاعری پر روایوں بھی لکھا گیا ہے۔ اب اگلا ہے حیات جاوید۔ اب حیات جاوید، حالی نے یہ کتاب اپنے رہبر و رہنما سر سید احمد خان کی حیات پر رقم کی ہے۔ آخری ہے مقدمہ شعر و شاعری۔ تو حالی نے دیوان کا مقدمہ اپنی ایک علیحدہ شناخت اور اہمیت کا حامل ہے۔ یہ مقدمہ شعر و شاعری پر ایک طویل انشائیہ سے لکھا گیا ہے۔ واحد جمع لکھیے۔ سخن کی جمع فارسی قاعدے کے مطابق لکھنا ہے اور حقائق کا واحد لکھنا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں نمبر 4 ہے سیدھے سادے انداز میں احسن طریقے سے کہی گئی بات جلد اثر کرتی ہے، اس بارے میں اظہار خیال کیجیے۔ سخن کا سخن ہا آ جائے گا اور حقائق کا حقیقت۔ ذاتی رائے کا سوال ہے، تحریر و تقریر کے ذریعے بات کو دو طریقے سے پیش کیا جا سکتا ہے، اول آسان عام فہم الفاظ میں سیدھے سادے طریقے سے، دوم مشکل و دقت فہم والے الفاظ پر مشتمل پیچیدہ لمحوں میں۔ پہلے طریقے میں بات سمجھ میں آ جاتی ہے اور دوسرے میں بات کو سمجھا جا سکتا ہے تو کی کیفیت ظاہر ہوتی ہے، لہذا فطری طور پر جو طریقہ آسان نظر آتا ہے وہ پہلا طریقہ ہی ہے، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ آسان الفاظ پر مشتمل سیدھے سادے انداز میں کہی گئی بات سامع کے دل و دماغ کو بہت جلد متاثر کرتی ہے، اور یہ تاثیر دیرپا ہوتا ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خطبہ مقررین جو سادہ انداز گفتگو اختیار کرتے ہیں سننے والوں کے اذہان و قلوب کو بہتر ڈھنگ سے متاثر کرتے ہیں۔ یہی نہیں، وہ اوروں کے یہاں بھی مقبول ہو جاتے ہیں اور بار بار سنے جاتے ہیں۔ کمرہ جماعت میں بھی یہ مشاہدہ عام ہے کہ سیدھا اور راست طریقہ بیان اختیار کرنے والے اساتذہ کی باتیں طلباء کو بہت جلد سمجھ میں آ جاتی ہے، جبکہ گھما پھرا کر گول مول طریقے یا مشکل بیانی سے کام لینے والے اساتذہ کی باتوں میں وہ بات نہیں ہوتی۔ درج ذیل معنی والے انگریزی الفاظ تلاش کر کے لکھنا ہے۔ تبصرے کو کیا کہتے ہیں، مضمون کو کیا کہتے ہیں۔ اسی طرح سے چوتھا ہے کارنامہ ساز بزرگوں کی زندگیوں کے احوال کے بارے میں اپنی رائے پیش کی۔ دیکھیے تبصرہ، ریوائیو، تبصرہ کو انگریزی میں ریوائیو کہتے ہیں، اور مضمون کو ایسے کہا جاتا ہے۔ ذاتی رائے کا سوال ہے کہ پرائمری سطح کی ابتدائی جماعتوں کی کتابوں میں بزرگوں کی زندگیوں کے حالات پڑھے ہوئے کئی برس گزر گئے ہیں، لیکن وہ ہمارے ذہنوں میں ابھی تک تازہ ہے۔ خاص طور پر تاریخ کی کتاب بڑوں کی کہانیوں پر غور کرو تو مذکورہ بالا تبصرہ معقول معلوم ہوتا ہے، اور پھر اس تبصرے سے بزرگوں کے احوال کارناموں پر مبنی کتابوں کی اہمیت بھی واضح ہو جاتی ہے۔ مذہبی و ملی اور سیاسی و سماجی میدانوں سے وابستہ شخصیات کے احوال زندگی اور کارناموں کے مطالعے سے ہمارے انداز بھی انہی کا سا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، انہی کا شوق و مذاق ہمارے دل و دماغ میں بھی جاں گزیں ہوتا ہے۔ اس طرح دیپ سے دیپ جلتا ہے، مثبت و تعمیری قدریں نسلاً در نسل منتقل ہوتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس قسم کی کتابیں اچھے ڈھنگ سے خوب لکھی جائے اور خوب پڑھی جائے۔